बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आप देख रहे हैं 7 से 8 सना हाशमी के साथ। मुझे उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैर खैरियत से होंगे। सानिया गुल प्लाजा, इसकी आग तो जाहिर है बुझ ही गई। कैसे बुझी, क्या क्या जिसे कहना चाहिए जतन करने पड़े हुकूमत से लेके बल्दियाती इदारों को विफाकी सतह पर, लेकिन बहरहाल ये आग हमने बुझा ही ली है। लेकिन इस वक्त इस आग से जो शोले अब उठ रहे हैं उसमें सवालात के शोले हैं। अभी आपने मोन्टाज में मुलाहिजा फरमाया, उस वक्त के एक जब बल्दिया फैक्ट्री का वाक़या हुआ था, उस वक्त के वजीर थे सनत और तिजारत के रऊफ सिद्दीकी साहब। आजकल बड़ा सोशल मीडिया पे उनका ये क्लिप वायरल चल रहा है जिसमें उन्होंने इस्तीफा दे दिया था जब बल्दिया फैक्ट्री का वाक़या हुआ। आज सवाल ये किया जा रहा है कि जिम्मेदारान कौन हैं। मुझे बड़े अफसोस से ये अल्फाज कहने पड़ रहे हैं और मैं ये जानबूझ के भी शायद कह रही हूँ। आपने हादसे को सानहे में बदला, सानहे को अब आप सियासत में बदल रहे हैं, तो चलें फिर ऐसा ही कर लेते हैं। यानी सियासत बराए सियासत ही अगर होनी है, अगर 1991 में कौन मेयर था, 1991 के अंदर किसने किसको लीज दी, बात यहां से शुरू करनी है तो फिर हम सिर्फ वहीं से पकड़ते हैं। आज हमने बिलखुसूस जरा कटहरे में खड़ा करने की कोशिश की है MQM के लोगों को, साबिक जो रह चुके हैं उनको भी, जो हाजिर हैं, जो पार्लियामान में बड़ी बड़ी तकारीर कर रहे हैं, उनसे भी जरा बात करना चाहते हैं कि आपने शहर को क्या दे दिया। आज तो लोग आपसे भी सवाल कर रहे हैं। गो के जिस शख्सियत से हम पहले सेगमेंट में बात करने जा रहे हैं, इन्होंने बड़ी जुर्रत का मुजाहरा किया उस वक्त और बहरहाल अपना इस्तीफा देकर यह साबित किया कि कोई ना कोई मॉरल वैल्यूज आपके अंदर होनी चाहिए। आज जब हम सानेहात की बात करते हैं तो हम ये सवाल भी उठाते हैं कि क्यों नहीं आया किसी का इस्तीफा, क्यों किसी को यह ख्याल नहीं आया कि हम शहर को डिलीवर नहीं कर रहे तो हम इस मनसब पर रहने के काबिल भी नहीं है। मैं जरा सबसे पहले बात करना चाहूंगी साबिक सूबाई वजीर, MQM के इंपॉर्टेंट आदमी, बड़े रेलेवेंट रहे कराची की सियासत में, और जाहिर है आजकल जो कराची की सतह पर सियासत हो रही है उसमें इनका नाम आपने सुना ही होगा। हम बात करने जा रहे हैं रऊफ सिद्दीकी साहब से, जो कि मुझे बराह रास्त ज्वाइन कर रहे हैं मक्का मुकरमा से। रऊफ सिद्दीकी साहब, अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। जी वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। रऊफ सिद्दीकी साहब, सवालात तो मेरे पास बहुत है आपके लिए। सबसे पहले अगेन आपका शुक्रिया कि आपने वक्त निकाला है। आपकी जुर्रत को लोग आजकल सोशल मीडिया पर सलाम पेश कर रहे हैं कि जिस तरह से आपने बल्दिया फैक्ट्री के बाद मुस्ताफी होने का फैसला किया था। लेकिन ये फरमाइएगा कि ये जो सानिया गुल प्लाजा पेश आया है, क्या आपको लगता है, आपकी दानिश क्या कहती है, आपका तजुर्बा क्या कहता है, आपकी सियासत क्या कहती है कि साने पर क्या इक़दामात हो सकते थे ताकि आवाम का कुछ हद तक तो मदावा होता, आवाम देखती कि उसके हुक्मरान जो हैं वो किस तरह की सरिश्त रखते हैं? देखिए, अहम बात तो ये है कि ये सानियात तो ये ना ये पहला सानिया है ना ये आखिरी सानिया है। अभी तो बहुत सारे सानियात अल्लाह न करे फेस करने के लिए ये शहर और पूरा पाकिस्तान को तैयार रहना चाहिए, क्योंकि आप सानियात को सियासी बुनियादों पे तब्दील कर देते हैं। आपकी तहकीकात कुछ कह रही होती हैं, बाद में GIT कुछ और बनती है, फिर फैसले कुछ और होते हैं। अच्छा। तो मसला ये है कि अगर तो आप ओन करते हैं पाकिस्तानी अवाम को, अगर आप ओन करते हैं शहरों को, आप अगर ओन करते हैं शहर कराची को जो सबसे बड़ा माशी हब है, अगर आप ओन करते हैं तो अब मुझे बताइए कि खरब हजार अरब खर्च हो गए हैं। क्या इस शहर के अंदर 2 स्टारकल होनी चाहिए आग बुझाने के लिए? नंबर 1। नंबर 2, क्या कोई इदारा ऐसा नहीं है जो जाके इन शॉपिंग मॉल्स को देखे? 24 के करीब एग्जिट पॉइंट जो है वो बंद पड़े हुए थे। 22 बिल्कुल सिमिलर यही हुआ था सानिया बल्दिया में। जब मैंने वहां पे जाके विजिट किया तो हाई राइज हाइड्रोलिक दरवाजे लगाए हुए, पूरी खिड़कियां जो है वो जेल खाने का मंजर पेश कर रही थी और उसमें लोग घुट के मर गए। बिल्कुल इसी तरीके से सानिया गुल प्लाजा में हुआ है। बात यह है कि अब जो वहां से जो खबरें आ रही हैं, जी सर, मैं तो बड़ा अफसरदा तो हूँ, लेकिन मसला यह है कि सियासत की भी कोई हद होती है। बेरहम सियासत तो होती है लेकिन इतनी भी बेरहम नहीं होती। आप देखें वहां से जो खबरें आई हैं, जब घर की आग बुझी तो कुछ सामान बचा था जलने से, जब घर की आग बुझी तो कुछ सामान बचा था जलने से, सो वो भी उनके हाथ लगा जो आग बुझाने आए थे। तो ये तो सानियात की तो ये हालत है कि सो वो भी उनके हाथ लगा जो आग बुझाने आए थे। मसला
اگر تو آپ سیاست سے بالا تر ہو کر, اور سیاست سے بالا تر کیا ہے, سیاست پارٹ آف دی گورنمنٹ ہوتی ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جنہیں دلچسپی نہیں ہے عوام سے, آپ یقین کریں ثنا, میں سندھ کا وزیر داخلہ رہا ہوں اور کوئی ٹچے ٹائپ کا نہیں رہا ہوں, میں نے ان سارے چہروں کو دیکھا ہے, خواہ وہ مذہبی بنیاد پہ ہو, خواہ وہ سیاسی بنیاد پہ ہو, ماں سوائے چند کے. یقین جانے یہ انسان کو انسان ہی نہیں سمجھتے, عوام کو عوام ہی نہیں سمجھتے. دوسری بات ہے کہ ووٹ بینک جہاں پر ہے, ان کو تو ووٹ بینک کے لوگوں کی فکر نہیں ہوتی. 5 سال کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک بیانیہ بنایا جاتا ہے اور پھر اس کو پروجیکٹ کیا جاتا ہے اور پھر جعلی مینڈیٹ لے کے اقتدار میں آ کے. آج کیا وجہ ہے کہ عوام کے ازدحام میں لوگ آنے سے گھبراتے ہیں؟ ہم تو اللہ کا بڑا احسان ہے, بڑا کرم ہے, ہر جگہ پہ چاہے موب ہو چاہے کچھ ہو ہم تو پہنچتے ہیں اور لوگ ہمیں مانتے بھی ہیں, ہماری بات کو بھی سمجھتے ہیں. تو مسئلہ یہ ہے, ٹھہریے گا, آپ نے اپنی گفتگو کی ہے, آپ ذرا میرا سوال سنیے گا. دیکھیے ہم اس لیے یہ لفظ میں اختیار کر رہی ہوں کیونکہ یہ ضروری ہے. آج آپ کو کٹہرے میں ہی کھڑا کیا ہے میں نے, کیونکہ آپ عوام کی عدالت میں پیش ہیں. یہ پروگرام لائیو نشر کیا جا رہا ہے. آپ آج چیف منسٹر نے اسمبلی کے اندر, صوبائی اسمبلی کے اندر کھڑے ہو کے کہا کہ 1991 میں اس شہر کا میئر کون تھا؟ جواب ہے ڈاکٹر فاروق ستار. انہوں نے پوچھا کہ جو لوگ 18ویں ترمیم کو رول بیک کرنے کی بات کر رہے ہیں ان کا ملبہ معاش تک اٹھا رہے ہیں. جس طرح سے انہوں نے شہر کا شیرازہ بکھیر کے رکھا ہوا ہے, جہاں پر انہوں نے لیز اور قبضے اور گٹر کے اوپر لوگوں کو مکانات بنا کر دیے, تو ملبہ تو ہے رؤوف صدیقی صاحب آپ کے کاندھوں پر, آپ کی جماعت کے کاندھوں پر. دیکھیے بھائی, یہ تو سارے میں مان لیتا ہوں یہ جتنے بھی 91 میں تھے نا, یہ سب سے خراب ترین لوگ آئے تھے, لیکن یہ تو فرشتہ صفت لوگ آ گئے نا 15 برس سے. میں تو سوال یہ کرتا ہوں ان فرشتوں نے کیوں نہیں بہت اچھا کام کیا؟ جب دیکھو بات کرنا, جب دیکھو دوسرے پہ الزام ڈالنا. اور بھائی 15 برس سے تو آپ حضرات یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, فرشتہ صفت لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, ان کی زبانوں سے شعلے برستے ہیں, یہ زخموں پہ نمک چھڑک. دیکھیے اس طرح کام کبھی بھی نہیں ہوگا, یہ اسٹیبلشمنٹ کو سوچنا چاہیے. آپ سندھ کے شہری علاقوں کے 2.5-3 کروڑ لوگوں کو آپ نے پچھلے 10 برس سے آپ نے کارنر کیا ہوا ہے, عوامی نمائندوں کو آپ سامنے آنے نہیں دیتے. سیاسی مجبوریاں تو اپنی جگہ ہیں, لیکن اس وقت تو کراچی, حیدرآباد, نواب شاہ, سکر, لڑکانہ, یہ جو یہاں پہ سانحات ہو رہے ہیں ان کا ذمہ دار کون ہے؟ ہر دوسرے دن کوئی نہ کوئی واقعات اور سانحات ہوتے ہیں. میری درخواست یہ ہے اسٹیبلشمنٹ سے بھی اور وفاق سے بھی, 18ویں ترمیم ہو یا 27ویں ترمیم ہو, اب 29ویں ترمیم بھی آنی چاہیے عوام کو فیسلیٹیٹ کرنے کے لیے. یہ نہیں ہے کہ آپ سیاسی بنیادوں کے اوپر دیکھیے میں آپ سے کچھ 1-2 سوالات لازماً کرنا چاہتی ہوں. دیکھیے جو جماعت, جس جماعت کی ریپریزنٹیشن آپ کے پاس رہی, جس کے ذریعے آپ وزیر داخلہ بنے, وزیر صنعت و تجارت بنے, وہ جماعت کلیم کرتی ہے اس شہر کا. ہم یہ کہتے تھے کہ آپ بڑے ذہین لوگ ہیں, بڑے پڑھے لکھے لوگ تھے, آپ شہر کی حیت جانتے تھے, آپ شہر کے گلیاں چوبارے جانتے تھے. آپ نے کون سے تیر چلا دیے تھے سر شہر کے اندر؟ لوگ تو اس لیے آپ کے اوپر, پاکستان پیپلز پارٹی جو گلا کرتی ہے, گو کہ چلے صحیح ہے ان کی 15 سالہ حکومت ہے, میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں یہ KMC کے بگاڑ کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ واٹر بورڈ کے اندر گھوسٹ ملازمین کس نے بھرتی کیے تھے؟ اس شہر کو تباہ کرنے والی کیا آپ کی جماعت رہی ہے یا نہیں؟ کیونکہ آپ کے بانی جو ہیں انہوں نے یہاں پر ایک آواز لگائی تو شٹر بھی ڈاؤن ہوئے, شٹر کھل بھی گئے. تو آپ لوگوں نے کون سی چیزیں ٹھیک کر دی تھی اپنے دور میں؟ سنا, میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں پلیز, کہ کراچی شہر بد نصیب میں جب بھی تعمیر ہوئی ہے وہ MQM کے دور میں ہوئی ہے. آپ کسی ایک فرد کو, فاروق ستار کو لے لیں یا مصطفیٰ کمال کو لے لیں, یہ کریڈٹ کسی ایک فرد کا نہیں تھا, یہ کریڈٹ پوری MQM کا تھا. اور MQM کے دور میں اس شہر میں تعمیر ہوئی جس کے جرک, جس کے ایفیکٹس آج تک پھر بھی شہر کے اندر موجود ہے, جو شہر زندگی کے ساتھ چل رہا ہے. آپ مجھے بتائیں نا کہ کون سا ایسا میگا پروجیکٹ سوائے MQM کے دور میں, MQM نے تعمیر کے کام کیے ہیں. کمیاں ہو سکتی ہیں, کوتاہیاں ہو سکتی ہیں, اور صرف کراچی نہیں, حیدرآباد, نواب شاہ, سکر ہی نہیں, سندھ کے شہری علاقوں میں یہ MQM پوری کی پوری انوالو تھی. اور جن کا ذکر آپ نے کیا قائد تحریک کا, الطاف بھائی کا, تو اس کے اندر ڈرائیونگ فورس الطاف حسین کی تھی. اور آخری دور میں جو کچھ بھی تعمیراتی کام ہوئے اس میں آپ انکلوڈ کریں پرویز مشرف صاحب کو بھی, کہ انہوں نے دلچسپی لی اور سب نے, پوری پارٹی نے مل کے کام کیا. اور
गलियों और गटरों तक सफाई की। यहाँ तो कोई देखने के लिए नहीं आता, यहाँ तो गटर में गिर गिर के बच्चे मर रहे हैं और उसके ऊपर सियासत हो रही है। लेकिन देखिए रऊफ सिद्दीकी साहब, आप क्या समझते हैं? रऊफ सिद्दीकी साहब, देखिए आज जब चीफ मिनिस्टर ये कह रहे हैं कि सानिया गुल प्लाजा में अगर मेरी भी गलती हो ना तो मुझे भी नहीं छोड़ना, तो आप नहीं समझते कि उनकी गलती है या नहीं है? भाई देखिए, अल्टीमेटली जिम्मेदारी आती है हुक्मरानों की। सही है। दुनिया में आज तक हजारों साल से कहीं कोई सानिया होगा, कोई वाकया होगा तो ये जो है ये जिम्मेदारी तो संभालनी होगी। लेकिन मैं फिर आपको वहीं पे जा रहा हूँ जिसके बारे में आपने कहा था कि एक कॉल के ऊपर ये तमाम चीजें होती हैं। तो मैं सिर्फ इतना कहूंगा कि गिला है एक गली से शहर दिल की, गिला है एक गली से शहर दिल की, मैं लड़ता फिर रहा हूँ शहर भर से। आपने 8-10 बरस से यही तो किया है और क्या किया है। खुदा के वास्ते मैं दरख्वास्त करता हूँ, मैं अपील करता हूँ इस्टेब्लिशमेंट से, मैं अपील करता हूँ वफाकी हुकूमत से, मैं अपील करता हूँ सूबाई हुकूमत से, मैं अपील करता हूँ तमाम सरकारी इदारों से कि खुदा के वास्ते आगे बढ़िए और हक को हक, इंसाफ को इंसाफ के साथ लेकर चले, इस शहर की तामीर करें। ये शहर अगर खुदा न खासा बैठा तो पूरा पाकिस्तान बैठ जाए। अरे रऊफ सिद्दीकी साहब, आप क्या बात कर रहे हैं? रऊफ सिद्दीकी साहब, देखिए कल 70 साल का बूढ़ा गटर में गिरकर मरा, कल भी एक डकैती की वारदात में नौजवान लड़का 25 साल का मरा। इधर हम सानिया गुल प्लाजा के 77 की बाकियात जमा करने में लगे हुए हैं। आप हमें ये कह रहे हैं कि अगर ये शहर, आपने शहर को उठने के काबिल ही नहीं छोड़ा। सियासी जमातों का शिकंजा इतना शदीद है कि कोई अपनी जानिब खींचता है, कोई अपनी तरफ खींचता है। सियासी जमातों ने इस शहर को अपना, जिसे कहते हैं ना, तख्ता है मश्क बना रखा है। आपको नहीं लगता कि शहर की आवाज बनने वाली जमातों की आवाज मादूम हो गई? नहीं, ये सियासी जमातें कभी भी खैस्तान करके किसी शहर को, किसी मुल्क को तबाह नहीं करती हैं। ये हुक्मरानों का काम होता है। बुनियादी तौर पर जब हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि अगर फरात के किनारे एक कुत्ता भी मरा तो उमर उसका जवाब दे होगा। 22 लाख मुरब्बा मील के इलाके ऊपर हुक्मरानी दी, तो वो हुक्मरानी के कोई झलक तो नजर आनी चाहिए। हाकिम वक्त जिम्मेदार होता है हर बात का। आप किसी सियासी जमात को तो आप क्या समझते हैं कौन है जिम्मेदार? एक मिनट रऊफ सिद्दीकी साहब, कौन है जिम्मेदार? कौन है सर जिम्मेदार? वफाकी हुकूमत भी है, सूबाई हुकूमत भी है। तो आपकी जमात उसका हिस्सा क्यों है? आपकी जमात उसका हिस्सा क्यों है? यार अब ये तो सवाल आप उनसे करें जो हुकूमत का हिस्सा है। मैं तो हुकूमत का हिस्सा नहीं, लेकिन जो हुकूमत का हिस्सा है उन्हें चाहिए कि अपना पार्ट प्ले करें। जाके बैठे ना वो इस्लामाबाद में, जाके बैठे ना वज़ीर आला से, भाई मुलाकात करने में क्या जा रही है? रऊफ सिद्दीकी साहब रुक जाइए, मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस चलाना नहीं चाहती। अभी मुस्तफा कमाल साहब ने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उसमें उन्होंने कहा कि हमें ये 27वीं आईनी तरमीम के लिए घूमना पड़ता है, पैर घिसने पड़ते हैं, क्योंकि जब हमारा वक्त था उस वक्त किसी के दिमाग में, उन्होंने कहा कि बानी के दिमाग में इतना नहीं चला उनको कि बल्दियाती इख्तियारात दिलवा देते। आज हम जूते चटक रहे हैं लेकिन हमारी कोई सुनने वाला नहीं है। इख्तियारात जब आपके पास थे उस वक्त आपने किया नहीं, आज जब कुछ है नहीं तो आप कह रहे हैं कि जाओ जाके इस्लामाबाद बैठ जाओ। यार मैं तो सिर्फ इतनी बात करता हूं कि काय की 27वीं, काय की 18वीं कोई इख्तियार देता नहीं है तारीख में। मैंने नहीं देखा कि इख्तियार किसी ने मांगा। आपके पास आप तरमीमों का बहाना बना रहे हैं। यार गटर ठीक करने के लिए तरमीमों की जरूरत पड़ेगी। आप खड़े होकर अपना काम नहीं करा सकते? हम करती थी ना यार, हफ्ता सफाई करके हजारों टन कचरा उठा के शहर को साफ कर दिया। देखिए ये सब एक्सक्यूजेस हैं, ये सिर्फ बहानेबाजियां हैं कि जी 18वीं तरमीम रुकावट है तो 19वीं तरमीम और आईन पाकिस्तान। कोई काम करने से किसी को नहीं रोकता। मैं मौजूद था ना उस वक्त, तो 18वीं तरमीम भी नहीं थी। मैं वजीर दाखिला रहा, फुल फ्लैज अपने इकामत पे अमल दरामद करा था। उसकी वजह ये थी कि मैं ग्राउंड के ऊपर होता था। जब हमारा मेयर था तो अल्ताफ हुसैन, परवेज मुशर्रफ, हम सब, गवर्नर सिंध, इशरत लिबास, हम सब ग्राउंड के ऊपर मौजूद होते थे, तो हमने ये तामीर की। तो मसला ये है कि मैं टोटल क्रेडिट लेने की बात ही नहीं कर रहा हूँ। मुझे एक ब्रेक की इजाजत दीजिएगा, मैं ब्रेक से वापस आती हूँ। आप नाम ले रहे हैं जिन शख्सियत आज शहर की सियासत में हमें दिखाई नहीं देते, बशमूल आपके, आप इस शहर में नहीं है, आप यहां सर्व नहीं कर रहे, जो लोग
सरफेस पर है, जो लड़ भी रहे हैं, जो ऐवान में भी बैठे हैं, वो कह रहे हैं भाई ये इनका मलबा ही तो उठा रहे हैं हम, अगर इन्होंने ये सारी बाकियात तो छोड़ी हुई है ना, गलत सही अच्छा बुरा जो आप जैसा कह रहे हैं। लेकिन मैं ब्रेक ले लेती हूँ, ब्रेक से वापस आकर शहर का मसला सीधा साधा, आज मैंने जानबूझकर जरा सियासी प्रोग्राम रखा है क्योंकि सब कह रहे हैं ना सियासत हो रही है, सियासत हो रही है, तो भाई हो रही है ना सियासत, तो फिर सियासत पे ही बात करो, क्योंकि हादसे में जो रोने वाले आंसू थे वो खुश्क हो चुके हैं, हमारे चीख चीख के गले फाड़ फाड़ के आवाजें दम तोड़ गई हैं, तो चलो फिर सियासत ही करते हैं और इन्हीं सियासतदानों से पूछते हैं कि ये हमसे चाहते क्या है। इस ब्रेक के बाद वेलकम बैक नाजरीन, हम जरा गुफ्तगू कर रहे हैं गुल प्लाजा सानह के बाद होने वाली सियासी हालात पर, क्योंकि दो अहम तरीन कराची की जमातें, सिंध की अहम तरीन जमातें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MQM की जानिब से जिस तरह के सख्त जुमलों का तबादला जारी है, इसके बाद तो फिर सवाल यही बनता है ना कि फिर चलें सियासत करते हैं और आपसे पूछ लेते हैं कि आपने अपने दौर में क्या किया और वो अपने दौर इख्तिदार में क्या करते रहे हैं। आज मेरे मेहमान हैं रऊफ सिद्दीकी, साबिक सूबाई वजीर रह चुके हैं और ज़ाहिर इंटीरियर मिनिस्ट्री भी इनके पास रही है। तो ज़रा रऊफ भाई से कुछ और चीज़ें भी मैं जानना चाहती हूँ। रऊफ सिद्दीकी साहब, अगेन सर थैंक यू वेरी मच कि आपने वक्त दिया है आज हमें। रऊफ सिद्दीकी साहब, फिर क्या आप ये मानेंगे कि आपने अपने दौरे इख्तिदार में जब आपके पास पूरी तरह से वसाइल मौजूद थे, वसाइल को हल करने की कुव्वत मौजूद थी, आपने इस शहर पर कब्जा करवाया, कब्जा माफिया बनाए, जिसकी बात आपने देखा होगा कादिर पटेल साहब ने मशहूर ज़माना गोगा का नाम लिया असेंबली के अंदर, फिर उनको एक पर्ची पकड़ाई गई और वो चुप होकर बैठ गए। लेकिन आप लोगों ने इस शहर में ऐसे किरदार खड़े किए, इस शहर को अपने मर्जी मनसब से चलाया, क्योंकि आपके सर पर बानी का हाथ था। आज वो हाथ भी नहीं है, आप शहर में भी नहीं है। देखिए, पहले आपने जो एक दो जुमले कहे थे कि यहाँ के मामलात में मैं इन्वॉल्व नहीं हूँ, मैं 100% इन्वॉल्व हूँ। पूरे कोई एक दिन ऐसा नहीं गुजरा, मैं कराची में था और मैं मक्का और मदीना में हूँ। मैं इंग्लैंड और अमेरिका, न्यूयॉर्क और थाईलैंड के जजीरों में और पानियों में, ठंडे पानियों में नहाने के लिए नहीं गया हुआ हूँ। मैं मक्का और मदीना में हूँ और यहाँ से भी मैं जो काम कर सकता था। मसला ये है कि यहाँ तो काम करने भी तो नहीं दिया जा रहा नहीं। आप मुझे बताइए कि किससे जाके बात की जाए। मेरा तो इलेक्शन ही आपने सवाल कर दिया, मेरा तो जीता सदके के तौर पे दिया गया, यहाँ की आवाज ही नहीं है। अच्छा, अब जिनकी बच्ची हैदराबाद नवाबशाह सक्कर में तामीराती काम हुए हैं तो वो MKM वहां पे लगी हुई है, लेकिन मैं फिर भी आपसे कहता हूँ कि जितना काम किया गया उससे ज्यादा काम तो ये सारी चीजें हो सकती थी। भाई मैंने आपको बोला है, आपकी आवाज बहुत स्पंज हो रही है, मुझे रिकनेक्ट हो रही है आपकी और ऑडियो। जी जी फरमाइए। बात ये है कि आप मौका दे, गलतियां हो रही हैं तो आप गलतियों में डिस्टॉर्शन आ रही है, प्लीज इसको फौरन रिकनेक्ट करें ताकि हम जरा रऊफ सिद्दीकी साहब से बात करें इस मामले पर। यहाँ पर हम एक शॉर्ट ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक से वापस आते हैं। रऊफ सिद्दीकी मेरे मेहमान हैं, क्योंकि सवालात उन्हीं से हैं, इसलिए मैं चाह रही हूँ कि बराह रास्त आप उनके वो सारे जुमले सुने जो वो बताना चाहते हैं, क्योंकि कुछ इल्जामात भी हैं उनके ऊपर, उसको वही वेरीफाई करेंगे कि वो किस हद तक इल्जामात हैं। इज दैट ओके विद रऊफ सिद्दीकी साहब? की ऑडियो क्लियर हुई है हमारे पास? ओके रऊफ भाई, आवाज आ रही है आपको क्लियर? आपकी आवाज आ रही है मुझे। अच्छा रऊफ भाई, आपकी ओके, हम एक ब्रेक पे जाते हैं, ब्रेक से वापस आके रऊफ सिद्दीकी से बात होगी। वेलकम बैक नाज़रीन, रऊफ सिद्दीकी साबिक सूबाई वजीर मेरे साथ हैं। आज जरा कुछ बातें हो रही हैं शहर के हवाले से और उनकी सियासत के मामले पर। रऊफ सिद्दीकी साहब, सवाल वही था मेरा कि आप लोगों की सियासत पर जो सवाल उठ रहा है वो ये कि जब आप डिलीवर कर सकते थे उस वक्त आप लोगों ने भी कोई कारनामे सर अंजाम दिए नहीं? वैसे नहीं, बहुत काम किया, बेतहाशा काम किया, पूरी जिंदगी झोंक दी और पूरी पार्टी
پوری پارٹی نے, اس کے کارکنان نے, ذمہ داران نے کام کیا, اور یہ ڈرائیونگ فورس جو ہے وہ بانی اور قائد کی تھی, اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. ایک بات. اب آ جائیے دوسری طرف کہ اگر ان دونوں دور کو, ایم کیو ایم کے دور کو مائنس کر دیں, تو پھر کوئی بتائے کہ اس شہر میں اور سندھ کے شہری علاقوں میں کام کس نے کیا ہے. کہیں کوئی تختی تو لگی ہوگی, کہیں کوئی کام تو ہوگا, کچھ تو نظر آ رہا ہوگا. بات یہ نہیں ہے کہ یہاں کی جتنی بھی رجیم رہی ہے وہ اس کا تعلق کراچی سے رہا ہی نہیں ہے. ان کا ووٹ بینک ہی یہاں پہ نہیں ہے, تو یہ بیچارے کیوں محنت کریں گے اس میں. یہ اچھا, دوسری بات ہے کہ اسلام آباد کا کیا فرق بنتا ہے. اسلام آباد کا صرف کام یہ رہ گیا کہ کراچی اور حیدرآباد سے ریونیو جنریٹ کرے اور پورے پاکستان کی تعمیر کرے. اس شہر کو کچھ نہیں دے, اس شہر کو گٹر کے ڈھکن بھی نہ دے. پرائم منسٹر صاحب آئے, آگے بیٹھے نا اس شہر کے اندر, یہاں سے ریونیو لینے کے لیے تو روزانہ ایف بی آر آگے لگی ہوتی ہے, تمام ٹیکسیشن ہو رہا ہوتا ہے. بھائی اس طرح نہیں چلتا, اس طرح گھر نہیں چلتے, خاندان نہیں چلتے جس طرح آپ پاکستان کو چلا رہے ہیں. یہاں کی جنرل لیڈرشپ کو آپ آنے نہیں دے رہے ہیں. آپ نے ان کے ساری چیزوں کے اوپر پابندی لگائی ہوئی ہے. اور بھائی رؤوف صدیقی صاحب, جنرل لیڈرشپ کیا ہے؟ ایم کیو ایم ہے نا, وہ گراؤنڈ پر ہے, آپ نہیں ہے, اس لیے آپ کو وہ جنرل نہیں لگ رہی. نو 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 یار, مطلب ہے رؤوف صدیقی کی حیثیت, اکیلی حیثیت کیا ہے؟ جو جنرل لیڈرشپ ہے وہ تو آپ لوگوں کے سامنے ہے نا یار. مطلب ہے یار, ملازم پیشہ لوگ جنرل لیڈرشپ تھوڑی ہوتی ہے. اچھا چلیں, اب آپ لیا ہے نا, اب آپ لیا ہے مجھے یہاں تک, اب آپ لیا ہے تو مجھے سادہ سوال کرنے دیں. مصطفیٰ کمال صاحب نے کہا کہ اس بانی نے ہماری پوری قوم کو آگ میں جھونک دیا, برباد کر دیا, تباہ کر دیا. میرے لڑکے اٹھتے تھے, گھروں پہ لوگ بیٹھتے نہیں تھے, اور اس کی وجہ سے آج جو لوگ بے روزگار ہیں انہوں نے آپ کا نام لے کے کہا ہے کہ رؤوف صدیقی جیسے لوگ اس وقت لاوارث ہیں, ان کا کوئی نہیں ہے. دیکھیے میں اس کے بارے میں تو کچھ بولنا بھی نہیں چاہتا. مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے جو کچھ بولا پوری قوم ان کو جواب دے رہی ہے. مجھے کیا پڑی ہے ان کے بارے میں بات کرتے ہوئے, لیکن اگر الطاف حسین ذمہ دار ہیں تو پھر یہ پورے کے پورے جو بیٹھے ہوئے ہیں یہ اس سے بڑے ذمہ دار ہیں, کیونکہ سرو تو یہی لوگ کر رہے تھے, وہ تو لندن میں بیٹھے ہوئے تھے. اور دوسری بات یہ تھی کہ ان میں سے کوئی بھی دودھ اور دھلا ہوا نہیں ہے, یہ بلا وجہ کی باتیں کر رہے ہیں. میں اس کے کسی کے بارے میں نہیں بولنا چاہتا, اور نہ ہی میں بولتا ہوں. جناب محترم ان تمام لوگوں کو عوام ہی جواب دے رہی ہے, وہی بہت ہے. اچھا چلے ایک منٹ, آپ نے جب یہ گفتگو سنی مصطفیٰ کمال صاحب کی, تو آپ نے کیا موجودہ جو ایم کیو ایم کے قائد ہیں, جو لیڈر ہیں, جو کنوینئر ہیں, خالد مقبول صدیقی صاحب, ان کو شکایت کے لیے فون کیا کہ بھائی کس طرح کی گفتگو ہو رہی ہے میرے لیے, کیا ہو گیا آپ لوگوں کو؟ واہ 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 واہ, تم قتل کرے ہو کہ کرامات کرے ہو. مطلب میں الٹا سے بات کروں, جو خود سب سے بڑے ذمہ دار ہیں, ان سب کو جواب دینا ہوگا. عوام کی عدالتوں میں جواب دینا ہوگا, اللہ کی بارگاہ میں جواب دینا ہوگا. یہ صرف کہہ دینے سے جان نہیں چھوڑ سکتی. ہر جرم ان کے کھاتے میں, اور جو لوگ ڈوور تھے, جو موجود تھے, وہ گنگا نہائے ہوئے ہیں, وہ سب گنگا نہا کے آ گئے. تو ہم نے بھی کہہ دیا جی وہ گنگا سے اسنان کر کے آئے ہیں, لہذا وہ بالکل پاک صاف ہے. نہیں تو رؤوف صدیقی صاحب, آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ یہ جنرل لیڈرشپ نہیں ہے, وہ یہ بات کا کریڈٹ لیتے ہیں کہ ہمارا ایک قائد جس نے اس جماعت بنائی, اس نے جب اس جماعت کے اندر بربادی مچانا شروع کی, ہم نے اس کو آگ کر دیا, الگ کر دیا, اور یہ پوری دنیا اس پر ان کی ستائش کرتی ہے. آپ ان کو الزام لگا رہے ہیں ان کے اوپر, کیونکہ آپ نہیں ہیں اس کا حصہ. بی بی, ان کے چاچاؤں میں بھی اتنی ہمت نہیں تھی کہ یہ علیحدہ کر سکتے تھے. جنہوں نے علیحدہ کیا تھا وہ ان کے ابو جان تھے, ان کے ابو جان کی وجہ سے وہ علیحدہ کیے گئے تھے. ان میں اتنی جرات, اتنی ہمت, اور یہ لوگ انڈیپینڈنٹ کام کرنے کے قابل بھی نہیں رہے کبھی بھی. یہ تو اسٹرکچر پہ کام کرنے والے لوگ تھے. ان کے اندر اگر صلاحیت ہوتی تو 8-10 سال میں یہ شہر ایسا ہوتا, یہ رونا ہوتا کہ A41 ہمیں دیا جائے اور ہمیں ترمیم دے. میں نے تو پوری اقتدار کے زمانے میں یہ تو گلہ ہی نہیں کیا کسی سے کہ میرے پاس اختیار نہیں ہے. اور بھائی میں وزیر تھا, میں پورے اختیارات استعمال کرتا تھا. جس جگہ میرا اختیار استعمال نہیں کر سکتا تھا, صدیقی صاحب جس زمانے میں آپ نے
اس شہر میں سیاست کی ہے نا، آپ کی سیاسی جماعت کی توتی بولتی تھی، لوگ ڈرتے تھے، کانپتے تھے. آج جو نام ایوان میں لیے جا رہے ہیں نا، لوگ زبان پر نہیں لاتے تھے. ایم کیو ایم کے قائد، ان کے بانی کا ان کے خلاف جو بات کرنا بڑا مسئلہ تھا. آج تو کم از کم اتنا تو ہے کہ جو غلط ہے اس کو غلط کہا جا رہا ہے. اس شہر میں بھتہ نہیں تھی، بوری بند لاشیں نہیں تھی، اس شہر کے اندر لڑکے نہیں مارے گئے، اس شہر کو آپ نے خون کی ہولی میں نہیں نہلایا. میں نہیں کہتی، پاکستان پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ 12 مئی بلدیہ یہ سب ایم کیو ایم کے دور کی ہمارے پاس سمراٹ ہیں. بی بی ایک بات سنیں، مطلب ہے اوجڑی، ثانیہ اوجڑی بھی تو ڈال دیں آپ ایم کیو ایم کے اوپر، کہ ثانیہ اوجڑی کیمپ بھی کیا سیاچن گلیشیر بھی ایم کیو ایم پہ ڈال دیں. کشمیر جو اٹھا کے ہندوستان کے حوالے سے کیا وہ بھی ایم کیو ایم پہ ڈال دیں. بات ڈالنے والے سے نہیں ہوتی. میں تو صرف ایک بات کہہ رہا ہوں کہ آپ یعنی آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ سب کچھ ایم کیو ایم کر رہی تھی، یعنی اچھے کام تو ایم کیو ایم نے کوئی کیے ہی نہیں. تو مسئلہ یہ تھا کہ پاکستان کے تمام سربراہ آ کے مذاکرات انہی سے کرتے تھے، بات تو انہی سے کرتے تھے. اور آج بھی دہشت کی سیاست کی نا رؤوف صدیقی صاحب، دہشت کی سیاست کی نا، غنڈہ گردی کی سیاست کی نا، بدماشی کی سیاست کی نا. ایک منٹ بی بی ایک منٹ ٹھہریے. آپ کہہ رہی ہے کہ اس زمانے میں کوئی بات نہیں کر سکتا تھا. جماعت اسلامی کے بینر لگتے تھے، جماعت اسلامی کرٹیسائز کرتی تھی، سنی تحریک کرتی تھی، پیس پارٹی کرتی تھی. کیا مطلب پیس پارٹی نے ایم کیو ایم کے خلاف آپریشن نہیں کیا جنرل نصیر بابر نے؟ مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ یہ کہتی ہیں اس زمانے میں کوئی نام نہیں لیتا تھا، نام اس زمانے بھی لیتے تھے، کرٹیسائز اس زمانے بھی کی جاتی تھی، اور ہم کام بھی اپنی جگہ کرتے تھے. اچھا یہ بتائیے کہ یہ جو موجودہ ظاہر جماعت ہے ایم کیو ایم پاکستان، اس کو آپ ٹرسٹ نہیں کرتے؟ یہ جینوئن لیڈرشپ نہیں ہے؟ یہ عوام سے پوچھئے، مجھے چھوڑیے نا، میری حیثیت سے چھوڑیے، عوام سے جا کے آپ نے ان کے پلیٹ فارم سے الیکشن لڑنے کے لیے کھڑے نہیں ہو رہے تھے کیا؟ آپ اس پلیٹ فارم سے الیکشن نہیں لڑ رہے تھے کیا؟ او بھائی یہ ایم کیو ایم ہے نا، ایم کیو ایم تو میری ہے نا. میں شروع سے ایم کیو ایم میں ہوں، آج بھی ایم کیو ایم میں ہوں. میں ایم کیو ایم میں ہوں، ایم کیو ایم پاکستان میں ہوں. اس کا آپ پر الزام لگے رؤوف صدیقی بھائی تو آپ کو برا لگتی ہے وہ ایم کیو ایم، آپ الیکشن لڑتے ہیں تو وہ ایم کیو ایم آپ کی ایم کیو ایم ہو جاتی ہے. یہ تو کھلا تضاد ہو گیا سر. او بھائی میں کسی تیری میری پارٹی سے تھوڑی الیکشن لڑ رہا ہوں. میں نے اگر لڑا تو ایم کیو ایم کے اور اس کے انتخابی نشان پتنگ، اگر اس کا نام ایم کیو ایم نہ ہوتا، اس کا انتخابی نشان پتنگ نہیں ہوتا تو میں الیکشن نہیں لڑتا. میں کیوں لڑوں گا الیکشن؟ اور دوسری بات ہے کہ میرا الیکشن لڑنا ہے بھائی عوام سے پوچھے نا، جا کے عوام سے پوچھے کہ لیڈرشپ کون ہے. تو عوام نے ووٹ ڈالا ہے، یہ ایوان میں بیٹھے ہیں، کیا بات کر رہے ہیں آپ رؤوف صدیقی صاحب؟ اچھا تو پھر ابو جان سے پوچھے نا جو انہوں نے ایوان میں لے کے گئے، وہ ابو جان جواب دے. پھر کہ تو ابو جان کو بھی تو گالیاں پڑھوا رہے ہیں نا، یہ نہ خود کام کر رہے ہیں اور ابو جان کو بھی گالیاں پڑھوا رہے ہیں. کیسے کام کریں؟ اچھا اب ایک منٹ، ایم کیو ایم کے پاس کیا اختیار ہے؟ نہ میئر اس کا، نہ چیف منسٹر اس کا، نہ شہر کے اندر کوئی کاؤنسلر ان کا. بلدیاتی الیکشن کا بائیکاٹ انہوں نے کیا. کیا کام کر لے گی ایم کیو ایم؟ میں ان کو یہاں سے اس وقت ان کی ایڈوکیسی میں کر لیتی ہوں، چلیں کیا کام کرے آپ کے خیال؟ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. میں بالکل کہہ رہا ہوں کہ یہ نہیں کر سکتے. تو پھر یہ بالکل نہیں کر سکتے. کرنے کی بات ہے حکومت کی. جو میئر ہے، جس کے پاس حکومت ہے، صوبائی حکومت ہے، آپ تو کہہ رہے نا اپنے پلے سے کرو، آپ تو کہہ رہے اپنے پیسوں سے کر لو، آپ تو یہ کہہ رہے ہیں کیوں کر لے کوئی؟ نہیں میں نہیں کہہ رہا یار، میں تھوڑی کہہ رہا ہوں، میں یہ بیوقوفانہ باتیں تھوڑی کروں گا اپنے پیسوں سے کر لے. اپنے پیسوں سے کون کرتا ہے؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ حکومت ذمہ دار ہے. میں پہلی جملہ میرا یہ تھا کہ حکومت ذمہ دار ہے، اپوزیشن ذمہ دار نہیں ہوتی ہے. حاکم وقت ذمہ دار ہے، پوری کیبنٹ ذمہ دار ہے، وفاق بھی ذمہ دار ہے. اور یہ آپ مجھے بتائیے جو لواحقین ہیں ثانیہ بلدیہ کے، ان کے کمپنسیشن آج تک نہیں ملا. میں کیا یہ حکمرانوں کا کام ہے. آپ ایم کیو کو مورد الزام نہیں ٹھہرا سکتی، نہ ان کے پاس کسی کو بھی نہیں ٹھہرا سکتے. رؤوف صدیقی صاحب میری بات سنیں، اب یہ آپ کو بری لگے سو لگے، میں کچھ نہیں کہتی، لیکن حقیقت تو یہ ہے کہ آپ کے اپنے گھر میں اتنی پھوٹ پڑی ہے، ایک دوسرے کو سلام کرنے کے آپ روادار نہیں ہیں. تو آپ لوگوں نے شہر کا بیڑا غرق کرنا تھا، سیاست کرنی تھی، سو آج بھی کر رہے ہیں. اچھا یہ خوب ہے. یعنی اگر ساری بربادی ہو رہی ہے تو بھی ہم نے کی، اچھے کام ہم نے نہیں کیے. بھائی پھوٹ پڑے یا کچھ بھی پڑے، مسئلہ یہ ہے کہ اس کا جشن، اس کا فائدہ تو حکمرانوں کو اٹھانا چاہیے نا. وہ آگے ڈیلیور کر دیں تاکہ لوگ بھول جائیں. لوگ اسی لیے تو نہیں بھول رہے ہیں نا کہ ڈیلیور کوئی نہیں کر رہا ہے.
खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब की इस वक्त जो क़यादत है, MQM पाकिस्तान की क़यादत डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी के हाथ में है, क्या ये एक बेहतर क़यादत है, एक जी शऊर क़यादत है और इसका मुस्तकबिल ताबनाक है रऊफ सिद्दीकी या नहीं? बीबी ये तो जाके अवाम से पूछे ना, अवाम अरे आप बता देना, अवाम ने तो फैसला दे दिया, 12 से 18, 18 से 20, 20 से 22 सीटें लेकर अवाम में पहुंचा दिया। और क्या करें, अवाम कर दिया अवाम ने। मैं आपसे पूछ रही हूं, आप इस सारे मामलात का हिस्सा रहे हैं ना? भाई मैं तो रहा हूं, जितना काम मुझसे हो सका था, जितना मैं समझा सकता हूँ, अकल तो अल्लाह ही देगा ना। मैं तो समझा के थक गया, बता के थक गया, हर कदम पे समझाता रहा हूं। यानी कि ये MQM डिलीवर नहीं कर सकती। एक मिनट रऊफ सिद्दीकी, टाइम खत्म हो गया। ये MQM डिलीवर नहीं कर सकती, ये कहते हैं आप? भाई नंबर एक तो उनके पास हुकूमत नहीं है, वो डिलीवर कैसे करेंगे। दूसरी बात ये कि इतनी कैपेसिटी भी नहीं है, इतनी एबिलिटी भी नहीं है कि वो इन हालात में, इस क्राइसिस में अवाम को कोई कॉन्फिडेंस दे सके। अवाम को कॉन्फिडेंस दे, मैं उनके साथ होगा, मैं इनकी जूते साफ करने के लिए तैयार हूँ। जाए अवाम के अंदर, अवाम से बात करें। ये कहानियां वाली नहीं चलेगी, 27वीं तरवीं, 18वीं तरवीं, 22वीं तरवीं, 21वीं तरवीं, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, ये नक्शेबाजी बंद करो यार। आप चाहते हैं माजी की सियासत परवरिश पाए, परवान चढ़े, दोबारा हुकूमतों से निकले, फिर हुकूमत में जाए, रात को फोन आए, दिन को फोन बंद हो, आप वो सियासत चाहते हैं शहर के अंदर? नहीं, ये तो मेरी बात सुनो, ये सब पार्ट एंड पार्सल रहा है और ऐसा होता है, ये कोई नई बात नहीं है। कितने लोग दफा आते हैं, कितने लोग जाते हैं। क्या वफाकी हुकूमत 20 महीने में, 18 महीने में टपल डाउन नहीं हुई? नवाज शरीफ की 2/3 मेजॉरिटी 18 महीने के अंदर जमीन पे पड़ी हुई थी। बेनजीर की हुकूमत 3 दफा गई है, नवाज शरीफ की हुकूमत 10 दफा गई। यार ये कहानियां थोड़ी है कि एक दफा, ये सिर्फ कहने की हद तक तो ठीक है। गालियों का जवाब देने के लिए तो ये ठीक है, गालियों का जवाब पे इस तरह पे ये सारे लोग मौजूद हैं, ये गालियां देते रहे और तनख्वाह कमाते रहे। लेकिन मैं ये कह रहा हूं, मैं खुदा की कसम, मेरा अल्लाह गवाह है, मैं किसी की जाती बुनियाद पे नहीं कर रहा हूँ। मैं इनके लिए भी यहाँ पे दुआ मैंने की है कि अल्लाह इनको हिदायत दे, ये काम करें, आके अवाम के लिए काम करें, अवाम को सोचें। लेकिन मैं सना आपको मैं बता रहा हूँ, अपना कैमरा लीजिए, गलियों गलियों में जाइए, कराची, हैदराबाद, नवाबशाह, सक्कर। अभी आप बताइए, कराची बचाओ तहरीक शुरू हो रही है, और भाई हैदराबाद बचाओ कौन चलाएगा तहरीक? नवाबशाह बचाओ, मीरपुर खास बचाओ। ये कोई बात है यार? आप पूरे सिंध के शहरी इलाकों की नुमाइंदगी कर रहे हैं और आप कराची, यानी ये तो वो बात है जो अंजुमनें करती हैं छोटे छोटे गलियों मोहल्लों में। आपको बड़े कैनवस के ऊपर आना चाहिए, आपको उन लोगों से बात करना चाहिए जिन्होंने आपको सपोर्ट किया है। उनसे जाके बोलो कि यार हमको डिलीवर करने के लिए कुछ तो दो, और वो देंगे वो। लेकिन मसला ये है कि इदारों से जाके बात करें, वो देंगे इनको, लेकिन आप करने वाले तो बने, आपके अंदर वो सलाहियत तो हो कि आप ले कैसे सकते हैं? आप बाख्तियार शख्स से ले भी नहीं पा रहे हैं सिवाय अपनी जात के। क्या जाए उनसे जाके जब बात करते, मैंने पूछा था बड़े इजलास में, मैंने एक दफा पूछा था, कन्वीनर से पूछा था, पूरे 52 अरकान राब्ता कमेटी के, ये मुज़ाकराती कमेटी या नाअहल है या वो देना नहीं चाहते। तो उन्होंने कहा कि नहीं, मुज़ाकराती कमेटी तो अहल है, वो देना नहीं चाहते। तो मैंने कहा जब देना नहीं चाहते तो छोड़ के बाहर निकलो ना। ये इमरान खान के वक्त की हुकूमत की बात कर रहा हूं मैं, और एक नहीं 10 दफा बोला है मैंने, और मैंने इसका खमियाजा भुगता है। 32 केस मुकदमात कायम किए गए, मैंने हर अदालत से, सुप्रीम कोर्ट से, हाई कोर्ट से और ATC कोर्ट, सब जगह से बाइज्जत बरी हुआ हूं मैं। रऊफ सिद्दीकी साहब, आज पाकिस्तान की सियासत, कराची की बिलखुसूस सियासत में आप समझते हैं कि आप रेलेवेंट रहे हैं, आप इतनी इंपॉर्टेंस रखते हैं कि आप इस शहर में अगर वापस आए तो इस जमात को डिलीवर कर सकते हैं, या इस जमात का कोई भी कल सीधी करके इस शहर, इस यहाँ के लोगों को कोई, जिसे कहते हैं ना, सुख का सांस दिलाने में कामयाब हो सकते हैं, या आप समझते हैं आप इनरेलेवेंट हो गए आज की सियासत में? कोई इररेलेवेंट नहीं हुए हैं। ये अगर इररेलेवेंट होते तो हमारा नाम भी कोई नहीं लेता। हम गली गली मोहल्ला मोहल्ला में, मैं तो आपको भी कह रहा हूँ सना, आप चलिए ऐलान कर दीजिए अभी, मैं 3 दिन के अंदर 50 लाख लोगों को बाहर निकाल कर लेके आता हूँ सड़क के ऊपर। आप जिम्मेदारी तो उठाइए। और हम शासन ग्लेशियर नहीं मांग रहे हैं, हम कश्मीर नहीं मांग रहे हैं, हम मांग रहे हैं कि पाकिस्तान की, कराची के अवाम, सिंध के अवाम को एक होप, एक उम्मीद तो दे सके हम। आप माजरत दीजिएगा रऊफ सिद्दीकी साहब, माजरत दीजिएगा मुझे इस जुमले को इख्तियार करने पर। आप एक बेरोजगार सियासतदान नहीं है, ये लफ्ज मैंने इख्तियार किया है मुस्तफा कमाल साहब से, मुस्तार लिया है सिर्फ पूछने के लिए, आप ये समझ लें।
नहीं चले, वो मतलब है जो उन्होंने कहा वो जाने, अल्लाह जाने। अगर सच कहा है तो उनको कोई, और अगर गलत कहा है तो इसका जवाब वो अल्लाह ताला की बारगाह में देंगे। मैंने बताया ना बीबी, मैं किसी को भी बुरा नहीं बोलता। आपने मेरी पूरी जिंदगी देखी होगी, हुक्मरानी में भी मैं मीडिया से बात करता था, मैं कभी किसी को गाली, और मैं गलियारा नहीं हूँ, मैं गाली नहीं करता, और अल्लाह मुझे ये तौफीक भी ना दे। जिसने कहा वो जाने और अल्लाह जाने, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं तो अपने अल्लाह ताला से इज्जत मांगता हूँ, इज्जत सारी की सारी अल्लाह की है। बेशक रऊफ सिद्दीकी, वक्त कम रहा, लेकिन मैं आपकी ममनून और मशकूर हूं कि सियासी हालात में जबकि एक जानिब से तोपें चलती हैं तो दूसरी जानिब से गोला बारूद चलता है। इस शहर को किसने क्या दिया है ये अवाम का फैसला है। प्रोग्राम का फीडबैक जरूर दीजिएगा। सना हाशमी को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।